अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दंदलीब। शहबाज गिल को बिलाखिर बहुत बड़ा रिलीफ मिला है। इसकी बहुत कम लोगों को उम्मीद थी, लेकिन आज बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें सामने आई हैं कमरा अदालत में। मैं आपको वो पूरा सीक्वेंस बताता हूं। जब शहबाज गिल को शुरू में नहीं लाया गया, उससे पहले उनके वकला एडिशनल सेशन जज मलिक अमान की अदालत में पहुंचे। फैसल चौधरी ने यह कहा कि मुझे अपना जो वकालतनामा है वो साइन करवाना है। तो जज साहब को ये मालूम था पहले से ही। उन्होंने कहा वो तो आपने पहले भी करवा लिया था। फिर उनसे पूछा कि क्या मुलजिम शहबाज गिल यहाँ मौजूद हैं, तो उनको बताया गया कि नहीं, अभी बहुत रश है बाहर, तो थोड़ी देर तक उनको भी ले आएंगे। 1 बजे का वक्त था, लेकिन उनको अभी तक नहीं लाया। ये उनके शहबाज गिल के वकला की जानिब से बताया गया। तो इस पे उन्होंने जो चौधरी फैसल चौधरी थे, उन्होंने कहा कि हम पहले दलाइल शुरू कर देते हैं। ठीक है, आप जैसे शहबाज गिल आ जाएं तो आप बाकी चीजों को भी देख लीजिएगा। तो शहबाज गिल का बुनियादी तौर पे आज पुलिस ने मजीद रिमांड मांगा 7 दिन का। तो ये हमारे लिए भी बहुत हैरानकुन बात थी कि ये क्या हो रहा है। तो इस दौरान शहबाज गिल को भी प्रोड्यूस किया गया कमरा अदालत के अंदर, और पुलिस ने ये इस्तदा की कि हमें शहबाज गिल से मजीद तफ्तीश करनी है। इनका हमें 7 दिन का मजीद जिस्मानी रिमांड चाहिए। मुलजम से एक असला भी मिला है, और इसके अलावा कुछ और मजीद चीजें जिनके ऊपर तफ्तीश बहुत जरूरी है। एक तो उन्होंने कहा कि जो शहबाज गिल हैं, ये जो गवर्नमेंट के वकील थे, उन्होंने कहा कि शहबाज गिल का पोलियोग्राफिक जो टेस्ट होता है, जिसमें ये पता करवाया जाता है कि क्या मुलजिम झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है, तो वो करवाना बहुत जरूरी है। उन्होंने अदालत को मुतमईन करने की बहुत कोशिश की कि जो शहबाज गिल है उनसे 48 घंटों में मुसलसल तफ्तीश हुई है, और तमाम तफ्तीश का जो रिकॉर्ड है वो मौजूद है। हमने एक लम्हा भी जाया नहीं किया। 48 घंटों में शहबाज गिल से क्या कुछ बरामद हुआ। एक तो उनके 4 फोन्स बरामद किए गए, कुछ यूएसबीज बरामद की गई। बताया गया कि ये भी हमने डेटा रिकवर करने के लिए भेजी हुई है। उनके कमरे की तलाशी ली गई, लेकिन इसके बावजूद भी हमें कुछ मजीद जो सवालात हैं उनके जवाब दरकार हैं। जो शहबाज गिल का जो असल फोन है उसकी बरामदगी मकसूद है। अभी तक पुलिस यानी कि उस असल फोन तक नहीं पहुंच सकी। बहुत सारे लोग जो हुकूमत के हामी है वो ये दावे कर रहे थे कि पुलिस ने शहबाज गिल का असल फोन हासिल कर लिया है, वो स्क्रिप्ट हासिल कर ली है, उनको किसी ने वो तकरीर भेजी हुई थी। ये सब बातें मेरे ख्याल में आज जो है वो इसका पोल खुल गया कि ऐसी फिलहाल कोई हकीकत नहीं है। तो इस पे जज साहब ने भी उनसे पूछा कि पॉलीग्राफिक टेस्ट की इस्तेदाद तो आप अब कर रहे हैं, इससे पहले तो आपने ये की नहीं है। तो उनके जो प्रोसिक्यूटर थे वो ये चाह रहे थे कि अभी मजीद इनका जिस्मानी रिमांड हो, मजीद इनके ऊपर तशद्दुद किया जाए, और जो पॉलीग्राफिक टेस्ट है वो ये कह रहे थे कि ये इस्लामाबाद से होता नहीं है। तो इस पे जज साहब ने कहा कि पहले आपने इसकी इस्तेदा नहीं की थी। तो उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल पहले रिमांड में ये इस्तेदा नहीं थी, लेकिन जो दूसरा रिमांड मुस्तरद हुआ था उसमें ये इस्तेदा की थी। फिर उन्होंने अदालत को बताया कि हमने शहबाज गिल का मेडिकल भी करवाया और तमाम जो मेडिकल रिपोर्ट्स थी वो आगे रखी, अदालत के सामने रखी, और ये भी बताने की कोशिश की कि जो प्रोग्रेस है वो बहुत ज्यादा आगे बढ़ रही है, और दिन ब दिन उसमें जो है वो डेवलपमेंट हो रही है। लेकिन अभी जो असल फोन है वो बरामद नहीं किया जा सका, तो इसलिए आप शहबाज गिल का जिस्मानी रिमांड दें, और इसके साथ साथ जो पॉलीग्राफिक टेस्ट है वो लाहौर से होता है। तो इस पे जो हुक्मनामा था पहले जज का 22 अगस्त के हुक्मनामे में वो पढ़ के सुनाया गया अदालत को। उस पे जज ने कहा कि इसमें तो आपने कोई पॉलीग्राफिक टेस्ट की बात नहीं की हुई, वो शायद का लफ्ज़ है, अगर इस्लामाबाद में हुआ तो इधर से ही हम करवा लेंगे। ये जो हुकूमती वकला थे उन्होंने अदालत को बताया, और इस पे उन्होंने मजीद ये भी कहा कि अगर कुछ प्रोग्रेस हुई तो हुई होती तो हम जिस्मानी रिमांड ना मांगते। अभी भी कुछ चीज़ें हैं जिनके ऊपर जिनकी बरामदगी बहुत ज़रूरी है, जिनके हवाले से शहबाज गिल से मजीद पूछ गछ करनी है। तो उन्होंने कहा कि ये जो मुलजिम है शहबाज गिल, इसकी कानूनी तौर पे हम 15 दिन का रिमांड ले सकते हैं। अभी तो सिर्फ इसका कुछ दिन का रिमांड हुआ है। शहबाज गिल से उनका सबसे ज्यादा जो फोकस था वो उसके मोबाइल फोन के ऊपर था कि मोबाइल फोन ही असल चीज है, वो जब तक बरामद नहीं होती तब तक ये तफ्तीश जो है वो मुकम्मल नहीं हो सकती। बड़ा जोर लगाया हुकूमती वकला ने कि शहबाज गिल जो है इनके ऊपर बहुत सीरियस चार्जेस हैं, और जब तक इनका मोबाइल फोन हम नहीं ले लेते उस वक्त तक ये जो मुकदमा है या ये जो केस है ये आगे नहीं चल सकता, और हम
کوئی آپ سے غیر قانونی استدعا نہیں کر رہے. اگر 4 دن جو ہے وہ ہم نے جو لگائے شہباز گل کی جسمانی ریمانڈ میں، اس کی تمام رپورٹس ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ہم نے اس میں کوئی لمحہ بھی ضائع نہیں کیا ہوا. تو اس پہ جج صاحب نے کہا کہ جو پہلا جسمانی ریمانڈ تھا اس میں واضح طور پہ یہ لکھا ہوا تھا کہ آپ مزید 48 گھنٹوں کے لیے شہباز گل کو پولیس کے حوالے کریں. کیا جو پہلی جج صاحب ہیں انہوں نے کوئی اس طرح کی گنجائش چھوڑی ہے؟ تو پھر وہ پڑھا گیا جج زیبا چودھری صاحب کا جو حکم نامہ تھا، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ کوئی مزید ٹائم جو ہے وہ آپ جس کی توقع رکھ رہے ہیں وہ نہیں مل سکتا. ایڈیشنل سیشن جج نے تو آپ کے کوئی ہاتھ نہیں باندھے ہوئے تھے، آپ تو تحقیق کر سکتے تھے. آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے ہاتھ نہیں بندھے. یہ جو پروسیکیوٹر تھے وہ بھی بار بار یہ کہہ رہے تھے جج صاحب کو کہ آپ مزید ریمانڈ دے دیں، آپ کے اوپر کوئی قدغن نہیں، آپ کے تو ہاتھ نہیں بندھے ہوئے، تو ہماری استدعا منظور کریں اور اس شہباز گل کو دوبارہ جو ہے وہ پولیس کے حوالے کیا جائے. تو جب پھر شہباز گل کے وکلا کی باری آئی، انہوں نے بہت ساری چیزیں کھولی. ایک تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو چھاپا مارا اس میں یہ ساری چیزیں انہوں نے وہاں سے ریکور کی، کمرے سے. پولیس نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی اور اس میں صرف یہی ایک نقطہ تھا کہ شہباز گل کا جو ہے وہ موبائل فون برآمد کرنا ہے. تو اب تک پولیس خود یہ بات کہہ رہی ہے کہ ہم نے 4 فون شہباز گل کے ابھی تک برآمد کر لیے ہیں، تو اب ان کو کون سے ایسے فون کی ضرورت ہے. اور جو بیپر ہوا تھا، جو جس کے اوپر یہ سارا مسئلہ بنا، جو ایئر وائی کو شہباز گل نے بیپر دیا تھا جس میں رینکس اینڈ فائلز کی بات ہوئی تھی، وہ بیپر فون سے نہیں دیا گیا تھا بلکہ وہ لینڈ لائن سے دیا گیا تھا. پھر انہوں نے کہا کہ ابھی 16 دن ہو چکے ہیں، پولیس ابھی تفتیش کر رہی ہے، لیکن ہمارا یہ ماننا ہے کہ پولیس تفتیش نہیں کر رہی، صرف تشدد کر رہی ہے. اس پہ بہت سختی سے انہوں نے اس کو مسترد کیا. جو شہباز گل کے وکلا تھے اس استدعا کو کہ شہباز گل کو مزید جو جسمانی ریمانڈ ہے وہ اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے. انہوں نے کہا کہ شہباز گل ایک عام شہری ہے، اس کے حقوق ہیں اور وہ ایک پروفیسر ہے. پولیس نے 4 دن میں صرف 0 تفتیش کی ہے، یعنی کہ صرف اور صرف شہباز گل کے اوپر تشدد کیا ہے. 16 دن ہو گئے لیکن ابھی تک ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جو پولی گرافک ٹیسٹ ہے وہ انہوں نے کہاں سے کروانا ہے. وہ اسلام آباد سے کبھی کہہ رہے ہیں، کبھی لاہور سے کہہ رہے ہیں. اس پہ جج صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ جو پولی گرافک ٹیسٹ کا معاملہ ہے اس کے اوپر آپ اپنے جتنے بھی جو بات ہے آپ ایک دفعہ مکمل کر لیں. اور جو تشدد والا سوال تھا اس پہ انہوں نے ایک انکوائری کا حکم دیا ہے کہ کیا شہباز گل کے اوپر تشدد ہوا ہے یا نہیں ہوا. تو اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ ایک انکوائری افسر مقرر کیا جاتا ہے اور اس نے رپورٹ جمع کروانی ہے عدالت کے اندر. اور اس دوران کچھ تلخی بھی ہوئی شہباز گل کے وکلا کی اور پروسیکیوٹر کے درمیان. تو اس پہ جو پروسیکیوٹر تھے، جو حکومتی وکیل تھے، انہوں نے کہا جی کہ اگر تو شہباز گل کے وکلا کا یہ اس طرح کا رویہ رہے گا تو پھر میرے لیے دلائل دینا بہت مشکل ہوگا. اس دوران پھر جو فیصلہ تھا جسمانی ریمانڈ کا اس کو محفوظ کیا عدالت نے اور کچھ دیر بعد یہ فیصلہ سنایا ایڈیشنل سیشن جج ملک امان نے کہ جو شہباز گل کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا ہے اس کو مسترد کیا جاتا ہے. آج یہ ایک بہت بڑا ریلیف تھا تحریک انصاف کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ریلیف بھی ان کو ضرور ملا کہ شیخ رشید کے ساتھ ساتھ کچھ اور جو تحریک انصاف کے لوگ تھے جن کے اوپر کل ایک مقدمہ درج ہوا جس میں یہ کہا گیا کہ انہوں نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کی ہوئی ہے، اس میں ان کو بھی عبوری ضمانت مل گئی ہے 9 ستمبر تک. آج ایک الیکشن کمیشن کے اندر جو تحریک انصاف کے خلاف ایک نااہلی کا ریفرنس تھا وہ ایک ان کو بہت بڑا ریلیف ملا عمران خان کو، لیکن ہائی کورٹ سے توہین عدالت کا نوٹس ان کو جاری ہو گیا. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.